अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाइयों। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। जिंदगी में अक्सर ऐसा वक्त आता है जब इंसान अंदर से बिल्कुल टूट जाता है और कोई रास्ता नजर नहीं आता। अगर आज आप भी किसी ऐसी ही सूरत हाल से गुजर रहे हैं, दिल में कोई गहरी ख्वाहिश है या कोई ऐसी परेशानी है जिसने आपकी रातों की नींद उड़ा दी है, तो ये वीडियो खास आपके लिए है। याद रखिए, जब दुनिया के सारे दरवाजे बंद हो जाएं, तब भी उस ज़ात का दरवाज़ा हमेशा खुला रहता है जो नामुमकिन को मुमकिन बनाती है। आइए आज की इस खूबसूरत गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। शायद हर नमाज, हर सजदे और हर दुआ में आप सिर्फ एक ही बात अल्लाह ताला से मांगते हैं। हो सकता है आपने हर मुमकिन कोशिश कर ली हो, लोगों से मशवरे भी किए हों, मदद मांगी हो, लोगों के दर्द बांटे हों, लेकिन बात अभी भी वहीं की वहीं हो। कभी इंसान अपनी पूरी ताकत लगा देता है, मगर नतीजा नहीं मिलता। तब उसे एहसास होता है कि कुछ मामलात सिर्फ कोशिशों से नहीं, बल्कि अल्लाह के हुक्म से हल होते हैं। कभी नौकरी की फिक्र, कभी रिस्क की तंगी, कभी कर्ज का बोझ, कभी बीमारी की आजमाइश, कभी औलाद की ख्वाहिश, कभी घर के मसाइल, कभी शादी या रिश्ते की परेशानी, और कभी दिल में छुपी ऐसी खामोश दुआ जिसका इल्म सिर्फ अल्लाह ताला को होता है। बाज़ औक़ात इंसान इतना थक जाता है कि उसे लगने लगता है शायद अब उसकी दुआ कबूल नहीं होगी, शायद उसकी किस्मत में आसानी लिखी ही नहीं। लेकिन एक मोमिन का ईमान उसे यही सिखाता है कि अल्लाह कभी अपने बंदे को नहीं भूलता। अल्लाह ताला हर आंसू को देखता है, हर आह को सुनता है, हर खामोश दुआ से वाकिफ है और दिल की वो बात भी जानता है जो ज़बान पर कभी नहीं आई। कितनी ही मर्तबा ऐसा हुआ है कि इंसान ने एक रास्ता सोचा, मगर अल्लाह ताला ने उसे उससे बचा लिया, क्योंकि वही जानता था कि उसमें नुकसान है। और कितनी ही मर्तबा अल्लाह ताला ने ऐसे वक्त पर मदद फरमाई जब असबाब सब कुछ खत्म हो जाते हैं और इंसान को कुछ भी समझ नहीं आता। उसे लगता है बस सब खत्म हो गया, लेकिन वहाँ फिर अल्लाह मौजज़ा करता है। इसीलिए कुरान हमें बार बार ये यकीन दिलाता है कि अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है। जिस रब ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए आग को ठंडा कर दिया, जिस रब ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के लिए समंदर में रास्ता बना दिया, जिस रब ने हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम को बुढ़ापे में औलाद अता फरमाई, और जिस रब ने हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को समंदर की गहराइयों, मछली के पेट और अंधेरों से सलामत निकाल लिया, वही रब तो हमारा रब है। और वही आज भी अपने बंदों की दुआ सुनता है। वही आज भी नामुमकिन को मुमकिन बना देता है। और वही आज भी एक लम्हे में हालात बदलने पर कादिर है। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने जब हर ज़ाहिरी सहारा ख़त्म होते देखा, तो उन्होंने किसी इंसान को नहीं पुकारा, बल्कि अपने रब के सामने आजिज़ाना तौबा और मुकम्मल यकीन के साथ एक अजीम दुआ पढ़ी। ये वो दुआ है जिसे हम आयते करीमा के नाम से जानते हैं। ये सिर्फ चंद अल्फाज नहीं, बल्कि तौहीद, अल्लाह की पाकीज़गी का इकरार, अपनी गलतियों का एतराफ़ और अल्लाह की रहमत पर मुकम्मल भरोसे का ऐलान है। इसीलिए सदियों से मुसलमान अपनी मुश्किलात, परेशानियों और जायज़ हाजात के वक्त इस मुबारक दुआ को इखलास, यकीन और आजिज़ी के साथ पढ़ते हैं। और अल्लाह ताला अपनी हिकमत और मशीयत के मुताबिक उनके लिए आसानियाँ पैदा फरमाता है। वो दुआ ये है, ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। लोग पूछते हैं कि उसको पढ़ना कैसे है, तो इसका कोई भी खास तरीका नहीं है। लोग बहुत से तरीकों से पढ़ते हैं, सब के अपने अपने तरीके हैं। मैं ये नहीं कहती कि आपने कोई फिक्स टाइम रखना है या कोई फिक्स नंबर रखना है। मैं अपना बताऊं तो मैं कभी भी जितना भी मुझसे पढ़ा जाता है मैं पढ़ लेती हूँ। ज़्यादातर मैं कोशिश करती हूँ कि मैं सारा दिन उसको पढ़ती रहूँ। जब मैं काम करूँ तो मैं इस मुबारक दुआ को अपनी ज़बान पर जारी रखूँ, क्योंकि ये दुआ आप जितना पढ़ेंगे ना, आपके दिन भर की जो तमाम मुश्किलात हैं अल्लाह उसमें भी आसानी करेगा। उसके अलावा आपकी जितनी बड़ी मुश्किलात हैं
اللہ اس میں بھی آسانی کرے گا۔ آپ نماز کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں 100 بار 200 بار، یا پھر آپ عشاء کی نماز کے بعد یا کسی بھی نماز کے بعد پڑھ سکتے ہیں۔ بہت سے لوگوں نے عشاء کی نماز کے بعد 313 بار پڑھا، بہت سے لوگوں نے تہجد کے بعد 200 بار یا 1000 بار پڑھا، تو بہت سے لوگوں نے بہت سے طریقے کر کے پڑھے۔ تو آپ کی مرضی ہے، آپ جیسے بھی پڑھیں، پڑھتے جائیں جتنا آپ پڑھ سکتے ہیں، تو انشاءاللہ آپ اس کے نتائج دیکھیں گے۔ بہت سے لوگوں نے اس پر عمل کے بعد اپنی زندگی میں حیران کن آسانی دیکھی ہے۔ مجھے کچھ دن پہلے کسی نے اپنی کہانی شیئر کی تھی کہ میں اپنی سٹوری شیئر کرنا چاہتی ہوں۔ میرا ایک جگہ سے رشتہ آیا تھا جو کہ میں نہیں چاہتی تھی کہ وہاں ہو، کیونکہ میں کسی اور کو پسند کرتی تھی، لیکن میں ماں باپ کا دل نہیں توڑنا چاہتی تھی۔ تو میں نے کہا دیکھ لیں، اور میں نے اس کے بعد کہا اللہ میں آپ کی رضا میں راضی ہوں، اور آیت کریمہ پڑھنا شروع کیا۔ یعنی انہوں نے کہا کہ میں اپنے ماں باپ کو نہ بھی نہیں کر سکتی تھی، میں ان کا دل نہیں توڑنا چاہتی تھی، اور میں نے ان کو کہا کہ مطلب آپ دیکھ لیں، آپ کی جیسی مرضی آپ وہ کریں۔ اور اس کے بعد میں نے اللہ کو کہا کہ اللہ میں آپ کی رضا میں راضی ہوں، اور میں نے آیت کریمہ یعنی دعائے یونس پڑھنا شروع کی، اور اس کے بعد ہی کچھ ہی منٹ میں ان رشتوں والوں کا جو اصل چہرہ تھا وہ سامنے آ گیا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، الحمدللہ۔ انہوں نے مجھے بتایا کہ کچھ ہی منٹ میں اللہ نے ان کا جو اصل چہرہ تھا وہ دکھا دیا، اور ہمارا جو رشتہ تھا ہم نے اس رشتے کو منع کر دیا تھا، اور الحمدللہ ہم نے منع کر دیا انہیں۔ اب آپ سب سے دعا ہے کہ میں جدھر چاہتی ہوں ادھر رشتہ ہو جائے، ون سائیڈڈ ہے۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ خیر۔ اللہ آپ کے لیے آسانیاں کرے، اللہ آپ کی زندگی میں بے حد خوشیاں لائے، اور آپ کی جو دعا ہے اسے قبول فرمائے، آمین۔ دیکھیے کتنی خوبصورت سٹوری ہے۔ مجھے اس چیز کے حوالے سے بہت زیادہ سٹوریز آتی ہیں کہ ہمارے گھر والوں نے زبردستی رشتے کیے ہیں اور ہمارے رشتے ہو گئے ہیں، تو ہم کیا پڑھیں؟ تو میں ان کو یہی کہوں گی کہ آپ کے لیے یہ دعا بیسٹ ہے، بیسٹ ہے۔ آپ اس دعا کو پڑھتے رہیں، جتنا آپ پڑھ سکیں زیادہ سے زیادہ پڑھیں۔ آپ پڑھتے رہیں، انشاءاللہ آپ معجزے دیکھیں گے۔ اور اس کے علاوہ جو ایسے حالات میں ہیں جن کے گھر والوں نے ان کے زبردستی رشتے کیے، تو وہ پھر استخارہ کی نماز بھی روز پڑھا کریں، تاکہ اللہ ان کو دکھا سکے کہ کیا بہتر ہے اور کیا غلط ہے، اور اس کے علاوہ اللہ راستہ بھی بنا سکے۔ تو آپ کی کوئی بھی مشکل ہے نا، آپ نے بس آیت کریمہ پڑھتے رہنا ہے۔ انشاءاللہ آپ اپنی آنکھوں سے معجزے ہوتے دیکھیں گے، آپ اپنی دعا کو قبول ہوتے دیکھیں گے، آپ اپنی پریشانیوں کو حل ہوتا دیکھیں گے۔ یاد رکھیے یہ تمام ذاتی تجربات ہیں، ہر انسان کے حالات مختلف ہوتے ہیں، اس لیے کسی مخصوص وقت یا نتیجے کی ضمانت نہیں دی جا سکتی۔ اللہ تعالیٰ ہر دعا کو اپنی حکمت کے مطابق قبول فرماتے ہیں، کبھی فوراً، کبھی دیر سے، کبھی بہتر چیز عطا کر دیتے ہیں۔ اس لیے اگر آپ بھی کسی ایسی مشکل میں ہیں جو ناممکن محسوس ہوتی ہے، تو مایوس نہ ہوں، اللہ کے سامنے جھک جائیں، اپنے گناہوں پر سچی توبہ کریں، آیت کریمہ کو یقین اور اخلاص کے ساتھ پڑھیں، اور اپنے رب سے خوب دعائیں کریں۔ ہو سکتا ہے جس مسئلے نے آپ کی کئی راتوں کی نیند چھین رکھی ہے، اس کا حل اللہ تعالیٰ ایک لمحے میں پیدا فرما دے۔ میرے پیارے دوستو، اگر آج کا یہ پیغام آپ کے دل کو چھو گیا ہو اور اس سے آپ کو ایک نئی امید ملی ہو، تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، اور اپنے ان پیاروں کے ساتھ شیئر کریں جو کسی مشکل کا شکار ہیں۔ کمنٹ سیکشن میں آمین لکھنا مت بھولیے گا، کیا پتہ کس کی زبان سے نکلا ہوا آمین ہم سب کی بگڑی بنا دے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کے دلوں کو سکون، پریشانیوں سے نجات اور بہترین فیصلے نصیب فرمائے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔